बुलेटिन के पेश करता है काकाजी वेडिंग मॉल वुमेन्स एक्सक्लूसिव, मोती गली, चौमोहल्ला पैलेस रोड, हैदराबाद। अस्सलाम वालेकुम, आदाब। मैं हूं मोहसिन और आप देख रहे हैं BBN न्यूज़। आइए शुरुआत करते हैं आज के खबरनामे की और नजर डालते हैं हेडलाइंस पर। हैदराबाद समेत तेलंगाना भर में जश्न मिलादुन्नबी निहायत अदब व एहतराम के साथ मनाया गया। मुख्तलिफ मकामात पर नातिया महफिल, जलसे जुलूस और ब्लड डोनेशन कैंप्स का एहतमाम। कुल हिंद मजलिस तामीर मिल्लत के ज़ेर एहतमाम 71वां सालाना जलसा रहमतुल्लिल आलमीन। शहर के अलावा बैरून ममालिक के मुमताज आलिम दीन ने भी ऑनलाइन किया खिताब। तेलंगाना की गवर्नर और वजीर आला ने मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अवाम को दी मुबारकबाद। हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात पर अमल पैरा होने की अवाम से की अपील। मक्का मस्जिद से सुन्नी यूनाइटेड फोरम के ज़ेर एहतमाम मरकजी मीलाद जुलूस का पुरअमन इनेकाद। हाथों में झंडे थामे हुए हजारों आशिकाने रसूल ने की शिरकत। गोलकुंडा इलाके में चिश्ती फाउंडेशन की जानिब से 6वां सालाना मीलाद ब्लड डोनेशन कैंप। कारवान रुकन असेंबली कौसर मोहिउद्दीन ने किया इफ्तिताह। आसार मुबारक की जियारत भी करवाई गई। दलित को वजीर आला बनाने का KCR ने दिया झांसा। यूनियन होम मिनिस्टर किशन रेड्डी ने चीफ मिनिस्टर को बनाया तनकीद का निशाना। दुबाक ज़िमनी इंतखाब की तशहीरी मुहिम में किशन रेड्डी का खिताब। और अब खबरों की तफसील। शहर हैदराबाद में जश्न मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एहतमाम निहायत ही अदब व एहतराम के साथ किया गया। देखिए तफसील इस रिपोर्ट में। शहर हैदराबाद में जश्न मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम निहायत ही जोश व खरोश के साथ मनाया गया। शहर के कई मकामात को सब्ज परचमों और रोशनियों से मुनव्वर किया गया। जगह जगह खव्वालियों और नातिया कलाम का एहतमाम किया गया। साथ ही जगह जगह स्टेज तामीर करते हुए बुलंदियों पर खाने काबा और गुंबद खिजरा के मॉडल्स भी लगाए गए, जो लोगों की कशिश का सबब देखे गए। मरकजी जलसा रहमतुल्लिल आलमीन कुल हिंद मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन की जानिब से दारुसलाम में कल शब ऑनलाइन मुनक्किद किया गया। कोविड वबा के पेश नजर पहली मरतबा ये जलसा ऑनलाइन मुनक्किद किया गया, जिससे उलमा ने खिताब किया। शहर हैदराबाद की मुख्तलिफ मसाजिद, खानकाहों, दरगाहों और दीगर मकामात पर भी जलसों का एहतमाम किया गया और मुए मुबारक की जियारत करवाई गई। हजारों अफराद ने मुए मुबारक की जियारत की और दुरूद का नजराना पेश किया। मुख्तलिफ तंजीमों की जानिब से सुबह ही से मीलाद जुलूस निकाले गए, जिसमें शुरका ने सब्ज परचम लहराते हुए मीलाद की खुशियां मनाई और एक दूसरे को मुबारकबाद पेश की। जुलूस के मौके पर पुलिस का माखूल बंदोबस्त भी देखा गया। इस मौके पर उलमा व मशाइख ने मीलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहमियत और इफादियत पर जोर दिया। मुख्तलिफ तंजीमों की जानिब से खून के अतिये के कैंप्स भी मुनक्किद किए गए। शहर में मुख्तलिफ मकामात पर जगह जगह लोगों के लिए ताम का भी एहतमाम किया गया। कुल हिंद मजलिस तामीर मिल्लत की जानिब से मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़िमन में 71वां सालाना जलसा रहमतुल्लिल आलमीन का सदर तंजीम सैयद जलील अहमद एडवोकेट और सदर इस्तकबालिया डॉक्टर फ़खरुद्दीन मोहम्मद की निगरानी में रेड रोज़ फंक्शन हॉल में इनेकाद अमल में आया। मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मौके पर कुल हिंद मजलिस तामीर मिल्लत के ज़ेर एहतमाम 71वां सालाना जलसा रहमतुल्लिल आलमीन रेड रोज़ फंक्शन हॉल नामपल्ली में मुनक्किद हुआ। कोरोना वबा के पेश नज़र ग्लोबल सतह पर ऑनलाइन भी इस जलसे को मुनक्किद किया गया। जलसे का आगाज कारी मोहम्मद अजीमुद्दीन की तिलावत कलाम पाक से हुआ। मुकर्रिरीन में सैयद ज़ियाउद्दीन नक्शबंदी, मौलाना इरशाद अहमद बाखवी, डॉक्टर एहसान बिन मोहम्मद अल हमूमी, ख्वाजा फरीद शर्फी, जबकि ऑनलाइन मौलाना ताहिरुल क़ादरी, शेख फ़खरुद्दीन ओवैसी साउथ अफ्रीका के अलावा दीगर मुकर्रिरीन ने खिताब किया। मुकर्रिरीन ने मुसलमानों को तलखीन की कि वो कुरान और सुन्नत पर मुकम्मल तौर पर अमल पैरा हो जाएं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात को मादर वतन में आम करें, ताकि इस्लाम से मुतालिक पाई जाने वाली गलत फहमियों को दूर किया जा सके। चेयरमैन इस्तकबालिया डॉक्टर मोहम्मद फ़खरुद्दीन और
نظامت کے فرائض ڈاکٹر یوسف حامدی نے انجام دی۔ اس موقع پر عوام کی کثیر تعداد موجود تھی۔ بخشا فروغ وادی سینا، نگاہیں عشق و مستی میں وہی اول وہی آخر وہی قرآن وہی فرقان وہی یاسین وہی طٰہٰ۔ آج 12 ربیع الاول کو ہم آل انڈیا مجلس تعمیر ملت کے تحت 71 یوم رحمت للعالمین سیلیبریٹ کی۔ الحمدللہ یہ پروگرام ہر سال نیشنل لیول پہ ہوتا تھا، اور یہ سال ورچوئل فیسیلیٹی کی وجہ سے، آن لائن مقررین ہونے کی وجہ سے ہم اس کو گلوبل انٹرنیشنل لیول پہ اسپیکرز کو لے کے پروگرام کنڈکٹ کیے۔ مجھے امید ہے کہ عوام اس سے مستفید ہوئی ہوگی، اور تفصیل سے تمام مقررین کے مکمل اسپیچز یوٹیوب، تعمیر ملت کے یوٹیوب اور مختلف چینلز کی ویب سائٹ پہ اویلیبل ہے۔ میں چاہوں گا کہ عوام اس کو ضرور مطالعہ کرے۔ تلنگانہ کی گورنر تملسائی سندرا راجن اور وزیر اعلیٰ کے چندر شیکھر راؤ نے میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے موقع پر ریاست کی عوام کو مبارکباد پیش کی۔ انہوں نے توقع ظاہر کی کہ پیغمبر اسلام حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت مبارک کے جشن کے طور پر عید میلاد النبی مناتے ہوئے مسلمان حضرت محمد کی تعلیمات پر عمل پیرا ہوں گے اور خوشحالی اور فرقہ وارانہ ہم آہنگی کے ساتھ جشن منائیں گے۔ سنی یونائٹڈ فورم آف انڈیا کے زیر اہتمام گزشتہ 13 سالوں سے نکالے جا رہے پرامن میلاد جلوس کا اس سال بھی پرامن انعقاد عمل میں آیا، جس میں ہزاروں کی تعداد میں عاشقان رسول نے شرکت کی۔ اس دوران پولیس کا معقول بندوبست دیکھا گیا۔ سنی یونائٹڈ فورم آف انڈیا کے صدر مولانا سید شاہ اولیاء حسینی مرتضیٰ پاشا قادری و کنوینر حافظ مولانا ڈاکٹر مظفر حسین خان بندہ نوازی کی نگرانی میں مرکزی میلاد جلوس بعد نماز جمعہ درگاہ شریف قادری چمن سے مرکزی مقام مکہ مسجد پہنچا، جہاں مولانا سید محمد قبول بادشاہ قادری شتاری نے خصوصی دعا کی۔ مولانا سید نعمت اللہ نے خطبہ اور سید شاہ حسن ابراہیم حسینی القادری نے مرکزی میلاد جلوس کو جھنڈی دکھا کر روانہ کیا۔ مکہ مسجد کے قریب مرکزی اسٹیج تیار کیا گیا تھا۔ قادریہ انٹرنیشنل کے چیئرمین مولانا سعید قادری کے علاوہ شہر کے مختلف مقامات سے چھوٹے بڑے جلوس مرکزی جلوس میں شامل ہوتے چلے گئے۔ میلاد جلوس کا آغاز قادری چمن سے ہوا، جہاں سینکڑوں کی تعداد میں عاشقان رسول جمع ہوئے۔ بعد نماز جمعہ جلوس کی شکل میں روانگی عمل میں آئی۔ شمع رسالت کے پروانوں نے ہاتھوں میں سبز جھنڈیاں تھامے ہوئے یا رسول اللہ، اللہ اکبر کے فلک شغاف نعروں کی گونج میں آگے بڑھتے گئے۔ سڑکوں کے دونوں جانب مختلف مقامات پر کثرت سے سٹیج بنائے گئے تھے، جہاں سے جلوسیوں کو غذائی اشیاء، پانی اور دیگر تقسیم کی گئی۔ اس دوران سٹیجز سے جلوسیوں پر پھول بھی برسائے گئے۔ ہر جگہ گرم جوشی کے ساتھ استقبال کیا گیا۔ مرکزی جلوس مکہ مسجد سے ہوتا ہوا گلزار ہاؤس، شہران، پتھر گٹی، مدینہ بلڈنگ، نیا پل، سالار جنگ میوزیم سے ہوتا ہوا دارالشفا پہنچا۔ نعرہ رسالت و دیگر کی گونج میں پھر یہ جلوس پرانی حویلی، میرالم منڈی، میر چوک، بی بی بازار، کوٹلہ علیجہ سے ہوتا ہوا وولٹا ہوٹل، مغل پورہ پر اختتام پذیر ہوا۔ اس دوران شان رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم میں گستاخانہ کارٹون پر فرانس کی اشیاء کا بائیکاٹ کرنے کی عوام نے اپیل بھی کی۔ شہر حیدرآباد کے گولکنڈہ موتی دروازہ میں واقع جی ایم کے فنکشن ہال میں چشتی فاؤنڈیشن کی جانب سے 6واں سالانہ میلاد بلڈ ڈونیشن کیمپ منعقد کیا گیا اور آثار مبارک کی زیارت بھی کروائی گئی۔ کاروان رکن اسمبلی کوثر محی الدین نے میلاد النبی کے موقع پر چشتیہ فاؤنڈیشن کی جانب سے منعقدہ بلڈ ڈونیشن کیمپ کا افتتاح انجام دیا۔ گولکنڈہ موتی دروازہ کے جی ایم کے فنکشن ہال میں منعقدہ اس بلڈ ڈونیشن کیمپ میں سینکڑوں کی تعداد میں شمع محمدی کے پروانوں نے رحمت للعالمین کے نام پر اپنا قیمتی خون کا عطیہ دیا۔ بلڈ ڈونیشن کیمپ کی نگرانی مشہور زمانہ صحافت شجاع الدین افتخاری اور بلڈ ڈونیشن کیمپ کی سرپرستی غلام محی الدین خان المعروف پاشا بھائی نے کی، جبکہ کوآرڈینیٹرز کے فرائض محمد رفیع خان، شکیل علی خان نے نبھائی۔ اس موقع پر مولانا سید متین الدین قادری کے علاوہ خون کا عطیہ دینے والوں کی کثیر تعداد موجود تھی۔ قبل ازیں عوام کے لیے آثار مبارک کی زیارت بھی کروائی گئی، جسے عوام نے بڑے اعتماد و اعتقاد سے
शर्फ ज़ियारत हासिल किया। मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आलम इस्लाम को और आलम दुनिया को इसकी पुरखुलूस मुबारकबाद। आज मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पुरमसरत मौके पर GM के गार्डन किला गोलकुंडा हैदराबाद में एक अज़ीमुश्शान ब्लड डोनेशन कैंप का यहाँ पर इनेकाद अमल में लाया जा रहा है, जो कि थैलेसीमिया जो एक बीमारी है उसके सद्देबाब के लिए और वैसे मरीज़ों की मदद के लिए इस्लाम एक आफाकी निज़ाम है, एक आफाकी मज़हब है जो पूरी कायनात के लिए है और कुरान मजीद सारी इंसानियत के लिए है। अल्लाह ताला सिर्फ़ इन मुसलमानों का रब नहीं बल्कि सारे जहां का रब है। इसी तरह हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रहमत बनाकर भेजे गए, जो सारे जहां के लिए आप रहमत हैं। दलित को वज़ीर आला बनाने का झांसा देने के लिए यूनियन होम मिनिस्टर जी किशन रेड्डी ने चीफ मिनिस्टर KCR को तनकीद का निशाना बनाया। किशन रेड्डी ने आज दुबाका ज़िमनी इंतखाब के ज़िमन में BJP उम्मीदवार रघुनंदन राव के हक़ में इंतखाबी मुहिम चलाई। इस दौरान खिताब करते हुए उन्होंने TRS हुकूमत पर सख्त तनकीद की। उन्होंने कहा कि हर घर के एक फ़र्द को नौकरी देने, दलितों को 3 एकड़ ज़मीन फराहम करने का TRS हुकूमत का वादा अब तक पूरा नहीं हुआ है। उन्होंने आवाम से ख्वाहिश की कि वो BJP के उम्मीदवार के हक़ में वोट देकर कामयाब करवाएं ताकि आवाम के मसाइल को दूर किया जा सके। खबरनामे में फ़िलहाल लेंगे एक ब्रेक, मुलाकात होगी इस छोटे से ब्रेक के बाद।